बावजूद, तमाम खौफ के बावजूद लोग आए, उन्होंने वोट डाला और ऐसे वोट डाला जिसने उनके जज्बात की अक्कासी की, उनकी जो सोच है उसकी अक्कासी की। लोगों ने खौफ के बुत वाक़तन उस दिन तोड़े और ये एक ऐसा रूपरवर मंजर था। उस दिन सारा दिन बतौर कैंडिडेट में पोलिंग स्टेशंस में फिरा, बच्चे बच्चियाँ बूढ़े आकर बगलगीर हुए मुझसे और उन्होंने कहा हम आज अपना एतमाद आपके हवाले कर रहे हैं, आपने इसकी निगहदाश्त करनी है। अंकल, बेटा, हर किस्म के अलकाबात से नवाजा गया हमें और हम बहुत खुश थे कि पाकिस्तानी कौम ने जमहूरियत के साथ, इस रियासत के साथ अपनी वाबस्तगी का इजहार उस तरीके से किया है जो आइन और कानून चाहते हैं। एक बड़े खुशगवार माहौल में आकर लोगों ने वोट डाले और अपनी वाबस्तगी का इजहार किया। लेकिन ये सब कुछ बदल गया उस दिन शाम 10 बजे के बाद। उस दिन शाम 10 बजे किसी ने यह फैसला किया कि पाकिस्तान की जमहूरियत पर हमला करना है, मखसूस हलकों में जो नताइज हैं उनको तब्दील करना है। अब ये फैसला किसका था? ये उन हलकों में फ़र्दन किसी ने ये फैसला किया, उन हलकों में जो लोग थे जो फैसला करने की सकत रखते थे, या ये फैसला कहीं और हुआ, मुझे इसका इल्म नहीं है। लेकिन उसके बाद जो मंजर हमने देखा वो अंदोनाक था। मुझे ख़ुद हल्का NA 128 में वहाँ के RO ने और वहाँ मुकर्रर पुलिस ने पकड़ कर गरिबान से निकाल दिया RO के दफ्तर से बाहर। मेरी बेगम साहबा मेरे साथ थी, मेरे इलेक्शन एजेंट के तौर पे हमें बार दुत्कारा गया और हमारे पूछने पर सिर्फ ये कहा गया कि आपको यहाँ बैठने की इजाज़त नहीं है। और उसके बाद जो हुआ वो एक सानिया था। हमें जो प्रिजाइडिंग अफसर से फॉर्म 45 मिले जो कि मौसूल हो रहे थे, उनमें मैं 90,000 से ज़ायद की लीड से जीत चुका हूँ ये इलेक्शन NA 128 से। लेकिन अगले दिन 1 बजे जो फॉर्म 47 शाया किया गया उसमें मेरी जीत को 12,000 वोटों से शिकस्त में तब्दील कर दिया गया। मुझे 1,60,000 वोट दिखाए गए और मेरे मद्दे मुकाबिल को 1,72,000, जबकि हमारे पास जो फॉर्म है उनमें उनके वोट 60,000 से ऊपर नहीं जाते। लिहाजा एक ऐसा हौलनाक अमल किया गया, 1,10,000 वोट जाली जो हैं वो कहीं से पैदा करके डाले गए। ये जमहूरियत की तौहीन तो है ही, कि उन लाखों लोगों की तौहीन है जिन्होंने उस दिन बाहर निकल कर वोट डाला। हम इस तौहीन के ख़िलाफ़ खड़े हैं जो एतमाद को ठेस पहुँचाई गई है लोगों के, उसके लिए हम खड़े हैं, हम लड़ते रहेंगे। ये बताएं कि आप इससे पहले मुस्लिम लीग नून अभी जो इलेक्शंस में उसकी बेनिफिशरी है, आप मियां नवाज शरीफ के लिए करोड़ों रुपए फीस लेके आप उनके केसेस लड़ते रहे। आज आपसे कैसा लग रहा है कि उनकी दिमाग जो है वो इस धांधली के नतीजे में हुकूमत में आ रही है? देखिए, मुझे बहुत अफसोस हो रहा है। हम जो मुकदमे लड़ रहे थे 2017 में, वो क्या मुकदमे थे? हम यही कह रहे थे कि अदालती अमल के ज़रिए रजीम चेंज नहीं होना चाहिए इस मुल्क में। आवाम को मौका दें कि वो मुंतखब करें किसने हुकूमत में रहना है, किसने हुकूमत में नहीं रहना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप JITs बनाएं, अदालतों को बिठाएं और उनके ज़रिए किसी के नाम पे सुर्ख लकीर लगाएं और उसको बाहर निकाल दें। हम उस उसूल के लिए तब भी लड़ रहे थे और मैं उस उसूल के लिए आज भी लड़ रहा हूँ। ये काम जमहूर के हवाले करें, अवाम के हवाले करें, उन्हें वोट डालने दें, उनके वोट को वाक़तन इज़्ज़त दें। और आज मुझे अफसोस है कि जो अवाम के वोट की इज़्ज़त की बात करते थे वो आज इस बेतौकीरी और बेइज़्ज़ती की बुनियाद पर हुकूमत कायम करना चाहते हैं। इसका मतलब आपकी जजमेंट ठीक नहीं थी उस वक्त? बिल्कुल ठीक थी। मेरी जजमेंट किसी शख्स के हवाले से ना तब थी ना आज है। मेरी जजमेंट एक उसूल के हवाले से है। जो भी उस उसूल के लिए खड़ा है मैं उसके साथ खड़ा था और खड़ा रहूँगा। आप क्या समझते हैं जो इंतखाबात में धांधली हुई, किसने करवाई है? मुझे नहीं पता। देखिए, ये बात तो शवाहिद से करनी चाहिए। मुझे इतना पता है कि धांधली हुई है, मुझे ये पता है कि धांधली कैसे हुई है, ROs ने और पुलिस अफसरान ने क्या रोल अदा किया है, वो सब मेरे सामने है। RO साहिबान और पुलिस अफसरान ने जो मौजूद थे मौके पे RO के दफ्तरों में, उन्होंने लोगों को पकड़ कर उम्मीदवारों को बाहर निकाला, दरवाजे बंद किए, मार पीट की और उसके बाद जो दस्तावेज़ात बनाई जिनका अब हमने तकाजा किया है कि दिखाएं हमें किस बुनियाद पे ये 1 लाख की लीड जो है उसको 12,000 की शिकस्त में तब्दील किया गया। जिस तरह से आज हम देख रहे हैं सबसे ज़्यादा तादाद जो है आज़ाद उम्मीदवारों की और PTI की है जो फॉर्म 45 के हवाले से यहाँ पर आ रहे हैं, आपको पूरा मन एहतजाज भी करने नहीं दिया जा रहा, तो कोई ऐसा लायामल है कि सारी लायर कम्युनिटी जो है वो इकट्ठी होगी? देखिए, लॉयर कम्युनिटी शायद ना इकट्ठी हो और ये ज़रूरी भी नहीं है। मैं समझता हूँ अवाम को इकट्ठा होना चाहिए, हर शरीफ नफ्स शख्स को इस मामले में इकट्ठा होना चाहिए। इसका ताल्लुक सियासत से नहीं है, ये सियासत से बहुत ऊपर की उसूली बात है। लॉयर एक छोटा सा हिस्सा है माशरे का आप सब हिस्सा हैं। माशरे का हिस्सा अवाम है। हमें बतौर अवाम, बतौर पाकिस्तानी एहतजाज करना है कि ऐसा मत करो। इसका बेनिफिशरी कोई भी हो, इससे मजरूब कोई भी हो,
ہمیں اس اصول کے لیے کھڑے ہونا ہے. سلمان صاحب بتائیے گا ہم دنیا چاند پہ پہنچ چکی ہے, ابھی تک ہمارے سسٹم جو ہے 10 بجے کے بعد اچانک بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے. یہ دیکھیں جان بوجھ کر ہوتا ہے. الیکشن کمیشن کے باہر آپ موجود ہیں, یہ ہمیشہ سے ہوتا آ رہا ہے. سر ایسا اس سسٹم پہ کیا کہنا چاہیں گے, اس پہ کھل کے بات کیجیے گا کہ سسٹم اچانک سے بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے. دنیا میں کتنی زیادہ ترقی ہو چکی ہے اور ابھی تک ہم اسی بات پہ اٹکے ہوئے ہیں کہ ہمارے نتائج کو 3 دن لگ جاتے ہیں. سر اب ہم انڈیا جیسی ایک 1.5 ارب آبادی والے ملک نہیں ہے, 24 کروڑ ووٹ ہے, تو 24 کروڑ میں سے کچھ ووٹ پڑے, ابھی 24 کروڑ بندے نے ووٹ نہیں کاسٹ کیا. اس سسٹم کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ دیکھیے یہ تو پھر ایک بات کسی حد تک مفروضے کی ہوگی, لیکن یہ بات تو واضح ہے کہ جو 8 فروری کو انٹرنیٹ بند ہوا, جو 8 فروری کو فونوں کے جو ڈیٹا پیکیجز ہیں ان کو بند کیا گیا, اس کی وجہ سے یہ تمام دھاندلی ہوئی ہے. اگر اس دن انٹرنیٹ بند نہ ہوتا تو پریزائڈنگ افسران اپنے اپنے پولنگ اسٹیشن سے براہ راست الیکٹرانکلی فارم 45 جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کی ڈیٹا بیس میں بھیجتے, اور یہ تمام جو جھگڑا اب ہمارے سامنے ہے یہ نہ ہوتا. اس جھگڑے کو پیدا کیا گیا انٹرنیٹ کو بند کر کے, اس دن فون سروسز کو بند کر کے. دیکھیے ہم ہر جگہ استدعا کریں گے, ہر دروازہ کھٹکھٹائیں گے, اعتماد ہو یا نہ ہو, جو کوئی قانونی راستہ ہے اس کو ہم اپنائیں گے. اب اعتماد ہونا ضروری نہیں ہے, ہمارے پاس جو راستہ ہے اس کو اپنائیں گے, ورنہ جو بات ہے وہ تو ہم کرتے ہی رہیں گے. الیکشن کمیشن نے کل ایک فیصلہ جاری کیا جس میں یہ کہا کہ آر او ٹیم میں رپورٹ جمع کروائے اور فارم 47 کو جاری نہ کرے. اس بات اسی کی ریورس میں آج کو ڈسیزن دے دیا. آپ کو کس حد تک امید ہے کہ دیکھیے مجھے نہیں پتا, مختلف مقدمات کے مختلف حقائق ہوتے ہیں. کسی مقدمے میں وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ روکو فارم 47 کو, کسی میں کہہ سکتے ہیں نہ روکو. اس سے کوئی عمومی تاثر نہیں لینا چاہیے. سر یہ بتائیے گا کہ 76 سالوں میں ہمیشہ سے دھاندلی کے الزامات ایک دوسرے کے اوپر لگتے رہتے ہیں, درست لگتے رہیں. دیکھیے دھاندلی کا معاملہ ختم کب ہوگا؟ نہیں ہوگا ختم جب تک ریاست فیصلہ نہیں کرے گی کہ دھاندلی نہیں کرنی, نہیں ہونے دینی. دھاندلی کو صرف ریاست ختم کرا سکتی ہے, اور جب ہمیں نظر یہ آ رہا ہے کہ ریاستی اہلکار دھاندلی میں شامل تھے. دیکھیں یہاں دھاندلی فریقین کے درمیان بہت کم ہوئی ہے, ہوئی ہوگی وہ, لیکن اصل دھاندلی آر او اور پولیس افسران نے کی ہے. تو یہ فریق تو نہیں تھے بظاہر, انہوں نے کیوں یہ حرکت کی؟ کیوں آر او صاحبان نے پولیس افسران کو کہا کہ نکال دو ان لوگوں کو میرے دفتر سے؟ قانون کا تقاضا ہے کہ کنسالیڈیشن جو ہے وہ فریقین کینڈیڈیٹ کی موجودگی میں ہوگی. ہمیں نظر آنا چاہیے تھا کہ کون سا فارم 45 ایک پریزائڈنگ افسر لے کر آیا ہے, اس کے مطابق اندراج ہوا ہے یا نہیں ہوا. جب ہمیں کمروں سے نکال دیا گیا تو ہمیں کیا پتا کہ انہوں نے جو نمبر ڈالے ہیں وہ کہاں سے لے کر ڈالے ہیں. سلمان اکرم بلال صاحب اس وقت آپ الیکشن کمیشن کی باہر موجود ہیں, اندر سے آ رہے ہیں, کیا کارروائی ہوئی آج اور آنے والے دنوں میں کتنے پر امید ہیں کہ جو نتائج ہیں وہ آپ کے حق میں آئیں گے, رزلٹ آپ کے حق میں آئیں گے؟ دیکھیے ہم نے اپنی آج استدعا جو ہے وہ دائر کی ہے, کل غالباً سنوائی ہوگی. دیکھیے امید کا ہونا نہ ہونا غیر اہم ہے. میرے لیے ایک جو راستہ ہے اس پہ میں نے چلنا ہے, وہ راستہ قانون کا, آئین کا راستہ ہے. اس میں یہی میرے سامنے ایک ذریعہ ہے کہ میں اپنا احتجاج جو ہے, جو اپنی استدعا ہے وہ آگے بڑھاؤں. اور جو ہوا ہے میری نظر میں وہ اتنی فاش دھاندلی ہے کہ کوئی بھی ادارہ, کوئی بھی جج, کوئی بھی الیکشن کمیشن اس کو جھٹلا نہیں سکے گا. راجہ صاحب آپ دھاندلی کا تو ذکر کر رہے ہیں لیکن دھاندلی کے کرداروں کا, ذمہ داران کا ذکر نہیں کر رہے. گارڈین نے ایک آرٹیکل لکھا, اس میں آپ کو کوٹ کیا, بعد میں آپ نے ٹویٹ کیا کہ مس کوٹ کیا گیا. بالکل, آپ کھل کر کیوں نہیں سامنے آ رہے ہیں؟ دیکھیں میرے سامنے دھاندلی کر رہے ہیں, انہیں کیوں نہیں نامینیٹ کر رہے؟ دیکھیں میں کیسے کہوں, میں نے کہہ دیا نا آر او اور پولیس افسران نے کی ہے. ان کو کس نے کہا تھا, میرے پاس اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. مجھے تو یہ نظر آیا کہ آر او صاحبان کے دفتر میں دھاندلی ہوئی, کرنے والے آر او صاحبان تھے اور ان کے معاون تھے پولیس افسران. یہ دو کردار تو بالکل سامنے ہیں اور میں کھل کر ان کا نام لیتا ہوں. میں اپنے حلقے کے حوالے سے کوئی تعامل نہیں سمجھتا, میں نے ٹویٹ میں نام بھی لیے ہیں, لیکن اس کے پیچھے کون ہے یہ مجھے نہیں معلوم. انہی آر اوز کو چیلنج کیا تھا عمیر نیازی نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر, اور سپریم کورٹ نے انہی آر اوز کو بحال کیا تھا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پہلے سے سارا کا سارا پلان کیا گیا تھا؟ دیکھیں میں اب سپریم کورٹ کے حوالے سے نہیں کچھ کہہ سکتا. انہوں نے تو اس لیے بحال کیا تھا کہ اس وقت دیر بہت ہو گئی تھی. آر اوز کی تعیناتی کو بہت پہلے چیلنج ہونا چاہیے تھا, اور غالباً کیا بھی گیا تھا. وہ پٹیشن لگی 2 ہفتے کے تعطل سے تھی. یہ بالکل آر اوز کا کردار جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں انتہائی افسوسناک ہے, اور آر اوز کو ہم کہاں سے لائیں, آسمان سے لائیں, مجھے نہیں پتا. لیکن آئندہ الیکشنوں میں سمجھتا ہوں ہمیں ضرور جوڈیشل افسران پہ کو فوقیت دینی چاہیے, انتظامی افسران کو. دیکھیں باقی لائے عمل تو پرامن سیاسی احتجاج ہی ہوگا, اس کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے. اپوزیشن میں بیٹھیں گے پھر
देखिए उसमें कोई मुज़ायका नहीं है, जो भी नंबर बनते हैं पार्लियामेंट में उसके मुताबिक हमें काम करना है, लेकिन असल बात उसूल की है, असल बात हुकूमत साजी की नहीं है। एक लूली लंगड़ी हुकूमत अगर कोई आज बना भी लेता है, एक झूठ पर मबनी हुकूमत, तो वो क्या कर लेगा इस मुल्क के लिए या अपनी सियासत के लिए? सियासत वही अब अवाम ने बता दिया कारगर होगी, कामयाब होगी, जो उसूलों पर मबनी है।